अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको लिए चलते हैं डेरा गाजी खान की जानिब। रहमतुल्लाह खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार का कोह सुलेमान में खुली कचहरी लगाई गई। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने मुकामी लोगों के मसाइल सुने और लोगों से खुद दरख्वास्तें वसूल की। मसाइल के हल के लिए मौके पर ही अहकाम जारी कर दिए और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने बलोची और सराय की ज़ुबान में मुकामी लोगों से अहवाल पूछा। आप मेरे दुख सुख के साथी हैं, आपके मसाइल का अदारुक है। मैं लाहौर में आपका वकील बनकर दिन रात आवाम की खिदमत कर रहा हूँ। कोह सुलेमान समेत महरूम इलाकों की तरक्की के लिए रिकॉर्ड तरक्याती फंड्स दिए। पसमानदा इलाकों को माजी में जानबूझकर उसका हक नहीं दिया गया। अब हर पसमानदा इलाका तरक्की के सफ़र में बराबर का शरीक होगा। तरक्याती मंसूबों को मुकर्रर मियाद के अंदर मुकम्मल करवाएंगे। एक और खबर शामिल करते हैं गोशरा से। गोशरा में भट्टा मालकान ने डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह उमर जावेद के अहकामात को हवा में उड़ा दिया। एक हफ्ता गुजर गया मगर मुकामी इंतजामिया की जानिब से ईंटों के रेट पर अमल दरामद ना हो सका। जी बिल्कुल, गोशरा में भट्टा मालकान ने डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद के अहकामात की धज्जियाँ बिखेर दी। एक हफ्ता गुजर गया लेकिन ईंटों के रेट पर अमल दरामद ना किया जा सका। मुकामी इंतजामिया ने भट्टा माफिया के आगे घुटने टेक दिए। गोशरा बाईपास नज़ हबीब पेट्रोलियम के करीब लगे हुए भट्टा के मालिक ने अपनी मनमानियाँ शुरू कर दी। 9200 रुपये से लेकर 9800 रुपये में फ़ी 1000 ईंट फ़रोख्त करने लगे, जबकि डिप्टी कमिश्नर की जानिब से ईंटों के सरकारी रेट अव्वल ईंट 8000 रुपये, दोइम ईंट और टाइल 8000 रुपये मुकर्रर की गई। शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर टोबा उमर जावेद और असिस्टेंट कमिश्नर गोशरा हसन नज़ीर से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया और उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए ताकि ईंटों के सरकारी रेट पर अमल दरामद करवाया जा सके और शहरियों को रिलीफ मिल सके। दीपालपुर से हमें आगाह कर रहे हैं सजाद हुसैन बोदला। दीपालपुर बाईपास पर शदीद धुंध के बायस ट्रालर और रिक्शे के दरमियान खौफनाक तसादम, 3 अफराद जाँ बहक, 2 शदीद जख्मी हो गए। जख्मियों को THQ हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जी बिल्कुल, दीपालपुर बाईपास पर शदीद धुंध के बायस तेज रफ्तार ट्रालर ने रिक्शे को कुचल डाला। खौफनाक हादसे के नतीजे में रिक्शे में सवार 3 अफराद मौके पर जाँ बहक हो गए, जबकि 2 अफराद शदीद जख्मी हुए। जख्मियों को रेस्क्यू 1122 की इमदादी टीम ने THQ हस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहां उनकी हालत तशवीशनाक बताई जाती है। तो दूसरी जानिब हादसे में जाँ बहक होने वाले अफराद की शनाख्त अली अहमद, लुकमान और मोहम्मद बशीर के नामों से हुई, जो सिकंदर चौक से खेप्टर शरीफ जा रहे थे। वाक़े के इत्तला पर पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई, ताहम ट्रालर ड्राइवर मौके से फरार हो गया। पुलिस ने ट्रालर को कब्जे में ले लिया और तहकीकात का आगाज कर दिया। रुख करते हैं पसरूर का। राना उस्मान करियाना स्टोर के वालिद मोहतरम के नमाज जनाजा अदा कर दी गई, जिसमें ताजर बरादरी के अलावा इलाके की अहम शख्सियात की शिरकत हुई। फजल इलाही की रिपोर्ट के मुताबिक कोटली बाबा फकीर चंद के समाजी शख्सियत राना उस्मान करियाना स्टोर के वालिद मोहतरम की नमाज जनाजा अदा कर दी गई, जिसमें चौधरी मकबूल अहमद गुजर, मशीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर के अलावा ताजर बरादरी, सियासी, समाजी, मजहबी और सहाफ़ियों समेत इलाके की अहम शख्सियात ने शिरकत की। नमाज जनाजा में मरहूम के लिए दुआए मगफरत भी की गई। रुख करते हैं जेहलम का। डॉक्टर मिन्हास की रिपोर्ट के मुताबिक ऑल पाकिस्तान मिन्हास क्यू बरादरी के 917 ब्लॉक जौहर टाउन लाहौर पंजाब सेक्रेटरीट में सरपरस्त आला चौधरी रासिब पखड़ाल मिन्हास की ज़ेर सदारत फैसला कुन इजलास हुआ, जिसमें पूरे पाकिस्तान के मरकजी शहरों से बिलखसूस आज़ाद कश्मीर, चकवाल, रावलपिंडी, टोबा टेक सिंह, पसरूर, सियालकोट, डस्का, जेहलम, गुजरात, गुजरांवाला, फैसलाबाद, नारोवाल, शकरगढ़, रहीम यार खान, चीचावतनी, मुल्तान और लाहौर के दोस्तों ने शिरकत की। शहीद निशान हैदर राशिद मिन्हास के तायाजाद भाई, साबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ऑफिसर सरवत अजीज़ मिन्हास और नादरा खान की बाहमी मुशावरात बशमूल सरपरस्त आला चौधरी रासिब पखड़ाल मिन्हास 5 रुकनी अबूरी मरकजी कवर कमेटी पाकिस्तान तश्कील दे दी गई, जिनमें जाहिद मसूद नज़ामी मिन्हास ऑफ फैसलाबाद, चौधरी अकरम मिन्हास गुजरांवाला, चौधरी अफजल मिन्हास ऑफ चकवाल, चौधरी तारिक मिन्हास ऑफ सियालकोट और नादरा खान मिन्हास ऑफ चकवाल को भी चुन लिया। इसके बाद तमाम नाराज दोस्तों, जिसमें सरफहरिस्त साबिक सदर ऑल पाकिस्तान मिन्हास बरादरी चौधरी मोहम्मद अकरम ऑफ गुजरात और खादिम आला पाकिस्तान मिन्हास बरादरी चौधरी अशरफ मिन्हास ऑफ अल मशहूर सऊदिया वाले की सुलह करवाई गई, जिन्होंने बरादरी के मुस्तकबिल के वसी तर मफाद के लिए ताहयात पहले की तरह एक दूसरे के साथ शाना बशाना सगे भाइयों की तरह चलने का नेकनियती से पूरी बरादरी के रूबरू होकर अहद किया। इस मौके पर शराज मिन्हास, चौधरी अरशद शाहीन मिन्हास, इमरान मिन्हास, मंडा राजपूत,
حفیظ منہاس ایشیا کے ہیرو، چودھری تنویر پہلوان منہاس فخر پاکستان، ان کے چچا چودھری شوکت پہلوان منہاس، چودھری کیسر اور نعیم منہاس بھی شامل تھے۔ جو ہمارے سالس چودھری راسم منہاس صاحب ہیں جناب، انہوں نے ایگزیکٹو کمیٹی کے لیے طارق صاحب کو جناب ڈیٹیل کیا ہے، اس سے پوچھتے ہیں کہ ابھی ان کی ذمہ داریاں بڑھ گئی ہے، تو ان کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں جناب چودھری راسب صاحب اور اپنی آل منہاس برادری کا میں ممنوع ہوں، جو آج راسب صاحب نے آج ہمارے 5 بندوں کا جو مرکزی کمیٹی جو ہے پوری کمیٹی کا اعلان کیا ہے، اس میں میرا بھی ناچیز کا نام ہے، اور ہم جو نگران سیٹ اپ جو بنا ہے، اور میں یہ جو انہوں نے ہم پہ بھروسہ کیا ہے، تو میں چوہدری صاحب سے یہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر کے یہ کر کے میں یہ وعدہ دیتا ہوں کہ ہم اپنی بھرپور کوشش جو ہے وہ ایک آنیسٹ طریقے سے اور ایک معیار بالکل معیار کے اوپر ہم ایک ایسا سیٹ اپ اپنی برادری کو، اپنی منہاس برادری کو، ہم قبیلے کو دیں گے انشاءاللہ۔ یہ جو آج کیونکہ یہ پہلی ہماری یہ کاوش ہے، تو یہ میرا خیال ہے کہ جب اس کی بنیاد میں ہمارا خون شامل ہوگا تو خون جو ہے وہ ایک اچھا رکھنا چاہیے، اس کی بنیاد اچھی رکھنی چاہیے، تو ہماری کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ ہم ایک بھرپور جو ٹیم ہے وہ انشاءاللہ پورے پاکستان میں دیں، اور منہاس برادری کو جو ہے جو ان کا معیار ہے، جو کھویا ہوا ان کا معیار ہے، اس کو انشاءاللہ اوپر لے کے آئیں گے۔ بہت شکریہ جی۔ آج ہمارے ساتھ موجود ہے ایشین کلر جناب چودھری تنویر پہلوان صاحب آف گجرانوالہ، ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے اپنی جتنی تگ و دو اس کام میں کی ہے، اس کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں پاکستان کے لیے کچھ میڈل لے سکا اور اپنے ملک کے لیے کچھ کر سکا۔ اس کے بعد میں نہایت ہی مشکور ہوں آج کے اس پروگرام پہ جناب ڈاکٹر طاہر صاحب کا۔ ڈاکٹر طاہر منہاس صاحب نے آج بہت زیادہ ایفرٹ کی، اور ان کے ساتھ چودھری راسب پکھرال منہاس صاحب اور چودھری اکرم منہاس صاحب، جناب اشرف منہاس صاحب اور پوری ٹیم نے آج بہت اچھی ایک دعوت لاہور میں سیکریٹریٹ میں منعقد کروائی، جہاں پہ انہوں نے اپنی برادری میں جو چھوٹے چھوٹے اختلافات تھے ان کو ختم کیا۔ انشاءاللہ آنے والا ٹائم جو ہے وہ ہماری منہاس راجپوت برادری کے لیے بہتر سے بہتر ہوگا، اور میں دعا کرتا ہوں کہ میرے جتنے منہاس راجپوت پورے پاکستان میں موجود ہیں وہ اپنے قوم قبیلے کے لیے کچھ نہ کچھ ایفرٹ ضرور کریں، اور اپنے جتنے بھی منہاس راجپوت بھائی ایسے ہیں جو چمکدار ستارے ہیں، جو ہمارے قبیلے کا فخر ہے، ان کو سامنے لے کے آئیں اور اپنے قبیلے کا نام روشن کریں۔ پاکستان زندہ باد۔ جی آج میں موجود ہوں اس وقت لاہور کے سیکریٹریٹ میں، یہ کیو بلاک ہے، یہاں پر یہ آل پاکستان منہاس برادری کا یہ سیکریٹریٹ دفتر ہے، اور آج چودھری راسب صاحب نے پورے پاکستان کے منہاس برادری کے ملائی کو اکٹھا کیا ہے، اور چودھری راسب صاحب سے پوچھتے ہیں کہ آج اکٹھا ہونے کا مقصد کیا ہے۔ جی چودھری صاحب، آج آپ نے بڑی تقدو کی ہے، پورے پاکستان سے منہاس برادری کے دوست اکٹھے کیے ہیں، اس کی مین وجوہات؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں پہلے تو آپ کے ٹی وی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں موقع دیا کہ اپنے خیالات کا اظہار کرنے کا۔ میں اپنی برادری کے سب قبیلے کے جتنے بھی آج یہاں جمع ہوئے، ایک مقصد تھا، ہمارے پورے قبیلوں میں آپس میں ایک دوری تھی، ایک ناراضگی تھی، وہ آج ہم نے سب برادری کے مہربانوں نے کوشش کی ہے، آج اس میں وہ ہم نے فیصلہ کر لیا کہ سب ہمارے دلوں میں جتنی بھی ناراضگیاں تھیں، نفرت تھی، وہ ختم کر دی ہے۔ یہ میں اپنا سارا کریڈٹ اپنے پورے قبیلے کو دیتا ہوں، انہوں نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ ابھی یہ چودھری راسب صاحب کا کہنا ہے جی کہ پوری برادری کو اکٹھا کرنے میں پوری برادری کا کردار ہے، لیکن اس چودھری راسب صاحب کو پوری آل پاکستان منہاس برادری نے اپنا جو ہے سیاست چنا تھا، جو فیصلہ آج انہوں نے مکمل کر دیا، اور ساتھ ہی انہوں نے ایگزیکٹو کمیٹی باڈی کا اعلان کر دیا۔ جی اچھا جی، آج ہم موجود ہیں تنویر پہلوان صاحب کے ساتھ جو ایشین گولڈ میڈلسٹ ہیں جناب، اس سے پوچھتے ہیں کہ ان کی محنت اور تگ و دو میں ان کو کیسے لگا اور انہوں نے کیسے گولڈ میڈل حاصل کیے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی۔ الحمدللہ، شکر الحمدللہ، اللہ کا خاص کرم ہے اور والدین کی محنت تھی یہ، اور جس کی وجہ سے میں پاکستان اور بیرون ممالک میں جا کے
पाकिस्तान का झंडा जो है वो सरबुलंद कर सका। मैंने साउथ एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल हासिल किया, पाकिस्तान का बेस्ट खिलाड़ी रहा मेडल रेसलिंग में, और पाकिस्तान वाबला की तरफ से खेल रहा हूँ। और मुझे याद नहीं कि अल्लाह की ज़ात ने कितने मैदानों में मुझे इज़्ज़त से नवाजा। ये अल्लाह का ख़ास करम है और मेरे माँ बाप की, मेरे उस्तादों की मेहनत है, जिसकी वजह से मैं अपना और अपने कौम कबीले मिन्हास राजपूत कबीले से मेरा तल्लक है और मैं अपना और अपने कबीले का नाम रोशन कर सका। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मेरी आने वाली नस्ल में पाकिस्तान में ऐसे नौजवान सामने आए जो अपने और अपने कबीले का नाम रोशन करें। पाकिस्तान जिंदाबाद। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। टूल प्लाजा के करीब बस का टायर ब्लास्ट होने से बस में अचानक आग भड़क उठी। बस में सवार तमाम मुसाफिर बाहर निकलने में कामयाब हो गए। बस जलकर मुकम्मल खाक हो गई। इसके अलावा खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान ना हुआ। बस में सवार तबलीगी जमात के लोग रायवंड से साहिवाल जा रहे थे। पुलिस मौके पर पहुंच गई, तहकीकात जारी हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।